الله عفوك إني من نور مدت يداي अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। चैनल पर अगर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह। जब तुम अल्लाह के दर पे जाते हो तो वो नहीं देखता कैसे आ रहे हो, वो देखता है अच्छा मेरा बंदा है, मेरे पास आ रहा है, आ जाओ। तुम चलकर आ रहे हो, मैं दौड़कर आता हूँ, तुम मेरे हो, मैं तुम्हारा हूँ। अल्लाह फरमाता है मुझे क्या सरोकार कौन हो, कैसे हो, किस नस्ल किस रंग से हो, किस उम्र किस रुतबे से हो, मैं खाने से आ रहे हो या काबा से आ रहे हो, दर्द में आ रहे हो या शुक्र में आ रहे हो, रंज में आ रहे हो या शिकवे में आ रहे हो। अल्लाह को मेहमान नवाजी पसंद है। वो फिर ये कैसे कह सकता है क्या करके आए हो, बल्कि अल्लाह कहता है कि अच्छा आ गए हो, आ जाओ। सुभान अल्लाह। जानते हो ये दुनियावी मोहब्बतें तो हमारी आजमाइश करने आती है कि तुम हकीकी मोहब्बत से कितने करीब हो, और जब तुम सब्र के साथ उसकी रज़ा में राज़ी रहते हो तो वो भी फिर तुम्हारी मनपसंद चीज़ पलक झपकते ही वापस कर देता है। और ये जो तुम बार बार हर किसी के सामने सब्र और ज़बत का वावेला कर रहे हो, तो बताओ ज़रा क्या तुम्हारा सब्र ज़्यादा है या सब्र अय्यूब अलैहिस्सलाम। तुम जो आज आजमाइश की घड़ी में दिनों और सालों का हिसाब रखे हुए हो, तो बताओ ज़रा तुम्हारी आजमाइश ज़्यादा तवील है या हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम की, जब उन्होंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से जुदाई काटी। तुम कहते हो तुमने यहाँ इस मकाम तक पहुँचने के लिए अनगिनत क़ुरबानियाँ दी, तो क्या तुम्हारी एक भी क़ुरबानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की क़ुरबानी के नेमुल बदल है? सच बताना, जिससे तुम मोहब्बत करते हो उसकी मैसेजेस बार बार खोलकर पढ़ते हो ना, तो ये तुम्हारी अपने रब से कैसी मोहब्बत कि उसके मैसेजेस कुरान खोलते ही नहीं। अगर खोलते हो तो उसको समझने की कोशिश नहीं करते। क्यों उसका मैसेज पढ़कर तुम्हारा दिल नहीं मचलता? क्यों उसकी मोहब्बत का सोचकर चेहरे पे मुस्कुराहट नहीं आती? उससे याद करके आंसू क्यों नहीं बहते? उससे मुलाकात के लिए दिल क्यों बेचैन नहीं होता? ये कैसा दावा है तुम्हारा उससे मोहब्बत का? वह इंसान तो कितना बेवफा है, पल पल जिसका मोहताज है उसी से मुंह मोड़ कर भाग रहा है, हालांकि तुम जानते भी हो कि घूमकर उसी के सामने आना है, उसी से मुलाकात होनी है। सोचो तो सही, किस मुंह से जाओगे उसके सामने? क्या तुमने जान लिया तुम्हारी ज़िंदगी का मकसद क्या है? क्या तुमने पा लिया वो राज जिसके लिए तुम्हें यहाँ इस दुनिया में भेजा गया? जानते हो, अपने रब से चुपके चुपके बातें करना, अपनी मनपसंद चीज़ों का डिमांड करना, फरमाइश के बाद अपनी मांगी हुई चीज़ों के मिलने का इंतज़ार, अपनी दुआओं की कबूलियत का यकीन और अपने रब पर भरोसा, ये सब वो फीलिंग्स है जो अल्लाह के साथ कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करने की बेसिक वजह है। एक ऐसा एहसास जिसका कोई निमुल बदल नहीं। इस दुनिया का सबसे खूबसूरत एहसास ये है कि अल्लाह मोहब्बत ही मोहब्बत है। मैं अगर अल्लाह के लफ्ज़ को डिफ़ाइन करना चाहूँ तो मेरे नज़दीक वो लफ्ज़ मोहब्बत होगी, या शायद ये भी बहुत छोटा सा लफ्ज़ है। ज़िंदगी में ऐसी रातें बहुत कम लोगों को नसीब होती है जो अल्लाह से बातें करते करते गुजर जाती है। जवाब भले ही नहीं मिल रहा होता, लेकिन ये दिल है ना, ये बता देता है सब। जब अल्लाह पाक हमारी तरफ मुतवज्जा होता है ना, तो उस वक्त दिल बहुत पुरसुकून रहता है, बहुत ज़्यादा पुरसुकून। एक आम सी बात भी अल्लाह को बताते वक्त आँखों से आंसू आने लगते हैं। ऐसा महसूस होता है कि अल्लाह सिर्फ़ मुझे ही सुन रहा है, अल्लाह सिर्फ़ मुझे ही देख रहा है। और बेशक वो सुन भी रहा होता है और देख भी रहा होता है, और इस अंदाज़ में सुन रहा होता है कि जैसे ये पता ही नहीं चलने देता कि वो उस वक्त भी पूरी कायनात का निज़ाम चला रहा होता है, और हज़ारों सैकड़ों मोमिन नेक बंदों को भी उसी वक्त सुन रहा होता है। बेशक ये अल्लाह की बेपनाह मोहब्बत ही है। तुम्हें कुछ भी परेशान करे तुम दुआ मांगा करो,
اسی سے اپنے سارے غم کا مداوع مانگا کرو، بے شک وہ اپنے بندے کے لیے غیبی مدد کا راستہ کھول دیتا ہے، اور دعائیں بھی اپنا راستہ بنا کر اللہ تک پہنچ جاتی ہے۔ قرآن ایسے مثالوں سے بھری پڑی ہے کہ اللہ نے انبیاء کرام، صحابہ کرام کے لیے کیسے کیسے غیبی مدد بھیجے۔ بے شک ہمیں بھی غیب پر، اپنے اللہ کے بے تحاشا قدرت و کرم پر ایمان ہونی چاہیے۔ میں نے اللہ سے کہا، تیری مدد کیسے ملے گی یا رب؟ سورہ بقرہ سے جواب ملا، صبر اور نماز سے میری مدد حاصل کیا کرو۔ میں نے کہا، میں بہت گنہگار ہوں۔ سورہ زمر سے جواب آیا، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ سب گناہ بخش دے گا۔ میں نے کہا، میں اکیلا ہوں۔ سورہ قاف سے جواب ملا، بے شک میں تمہاری شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہوں۔ میں نے کہا، میرے دل کو سکون نہیں ہے۔ جواب ملا، بے شک اللہ کی یاد میں ہی دلوں کو سکون اور اطمینان ملتا ہے۔ میں نے کہا، مجھے کوئی یاد نہیں کرتا۔ پھر سورہ بقرہ سے جواب آیا کہ تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا۔ اور اگر تم اپنے زندگی کے ایسے مقام پر ڈوب گئے ہو جہاں دور دور تک کوئی ساحل نظر نہیں آ رہا اور نہ ہی کوئی کشتی، تو یاد رکھو کہ اللہ کی غیبی مدد بھی اسی وقت آ ہی جاتی ہے جب تم ہر طرف سے مجبوریوں میں جکڑ کر رہ جاتے ہو۔ اگر وقت ملے نا تو اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو کھول کر دیکھنا کہ کس طرح وہ ہر کٹھن مشکل حالات میں صبر کرتے تھے، وہ بھی شکر کے ساتھ، کس طرح اپنے مشکلات میں ثابت قدم رہتے تھے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے مشکلات میں، اپنے نازک حالات میں مایوسی کو چھوڑ کر صبر کا ہاتھ تھامیں، کیونکہ جب تک تم اللہ کی رضا کے لیے خوشی خوشی صبر نہیں کرو گے تو اللہ کی غیبی مدد کیسے آ سکتی ہے؟ ہم لوگ اپنے زندگی میں انبیاء کرام کی طرح غیبی مدد تو ضرور چاہتے ہیں، مگر ان کی طرح صبر کرنا، برداشت کرنا، ہمت رکھنا نہیں چاہتے۔ بس ہم سب ایک بار ہاتھ اٹھاتے ہیں دعا کے لیے اور غیبی مدد کے انتظار میں لگ جاتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں صبر، شکر، برداشت، ہمت، ثابت قدم اور آزمائش کی کٹھن اور گھٹن راستوں سے گزرنا پڑتا ہے، تب جا کے غیبی مدد سے ملاقات ہوتی ہے۔ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ رکھا ہے اسے کائنات کی کوئی بھی چیز تم تک پہنچنے سے نہیں روک سکتی، اور جو تمہارے نصیب کا حصہ نہیں اسے تمہاری دعاؤں کے علاوہ کائنات کی کوئی بھی چیز تم تک واپس نہیں لا سکتی۔ تم سوچتے ہو کہ سارے راستے بند ہو گئے، مگر تم یہ نہیں جانتے کہ تمہاری دعائیں ہی نیا راستہ بناتی ہے۔ وہ جس نے تمہیں ان دعاؤں کی توفیق دی ہے، وہ اس دعا کو تمہاری تقدیر کے صفحوں پر بھی شامل کرنے پر قدرت رکھتا ہے۔ جو پرندوں کو ہوا میں تھامتا ہے وہی آپ کے خوبصورت مستقبل کو بھی تھام لے گا۔ جو رب اتنی بڑی کائنات کو اکیلے چلا رہا ہے، جس کو ذرے ذرے کی خبر ہے، تو کیا وہ تمہارے مسائل کو حل کرنے پر قدرت نہیں رکھتا؟ تم بس بے فکر رہو، اللہ ہر دعا قبول کرتا ہے۔ تم بس اس سے مانگتے رہو، ایک دن تمہارے پاس وہ سب ہوں گے جسے پانے کی امید میں تم اتنی دعائیں کرتے ہو۔ اللہ کبھی بھی اس سے مانگنے والوں کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ اگر تمہاری دعائیں رد ہونی ہوتی تو تمہیں تہجد تک لایا ہی نہ جاتا۔ اللہ نے تمہیں پریشان دیکھا ہے، اللہ نے تمہیں خاموشی سے بکھرتے دیکھا ہے۔ تمہارے آنسوں، تمہارے درد کو وہ جانتا ہے۔ وہ تمہاری روح کو کمزور پڑتے، تمہارے دل کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا ہے۔ تم بس یقین رکھو اپنے رب پر۔ جو باتیں تمہیں تکلیف دے رہی ہے نا، دیکھنا اللہ انہی باتوں میں تمہارے لیے شفا بھی رکھ دے گا۔ تمہاری طرف دیکھ کر تمہاری تقدیریں بدل جائے گی، تمہیں معجزے کی راہ دکھانے کے لیے وسیلے بنا دیے جائیں گے۔ تم بس صبر رکھو۔ صبر اور دعائیں کرنے والوں کو تمہارا اللہ بہت پسند کرتا ہے۔ اگر وہ آزماتا ہے تو یقین رکھنے والوں کے لیے مدد بھی بھیجتا ہے۔ تم یقین رکھنا، اللہ بہت جلد تمہارے لیے غیبی مدد بھیجیں گے انشاءاللہ۔ ویورز، ویڈیو اچھی لگی ہو تو مجھے لائک اینڈ کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اسی طرح کی اسلامک موٹیویشن کے لیے ہماری چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔ عفوك إني للنور مدت يداي